प्रेज द लॉर्ड। यीशु मसीह की जिंदा जलाली और फजल नाम में फजल टेलीविजन देखने वाले तमाम नाजरीन को मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम। और आज जितने भी नाजरीन इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, आप सबों को ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम में वेलकम और खुश आमदीद कहती हूँ। नाज़रीन, खुदावंद का शुक्र अदा करती हूँ आज के इस खूबसूरत दिन के लिए जो खुदावंद ने मेरी और आपकी ज़िंदगी के अंदर एक नया दिन बख्शा, ताकि हम मिलकर यीशु मसीह नासरी के नाम को इज़्ज़त और जलाल दें। आज बड़ा खूबसूरत दिन है मेरे अज़ीज़ों। आज हम सेलिब्रेट कर रहे हैं ईद फसह को, लास्ट सफ़र को। मेरे जो यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों के साथ इस आखिरी फसह को सेलिब्रेट किया और खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि ये जो हम सीज़न सेलिब्रेट कर रहे हैं, जिन दिनों से हम गुजर रहे हैं, दिस इज़ अ विक्टोरियस सीज़न, एक फतह मंद सीज़न में से हम गुजर रहे हैं। खुदा का शुक्र अदा करते हैं मेरे जो यीशु मसीह ने अपना खून मेरे और आपके लिए बहा दिया, अपना बदन मेरे और आपके लिए दे दिया, ताकि हम हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाएँ। हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं, वो मेरे लिए और आपके लिए आया, वो मेरे और आपके लिए मर गया और वो मेरे और आपके लिए तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। और खुदा की शुक्रगुजारी करती हूँ, वो अब्दुल्लाबाद ज़िंदा है और वो मुझे और आपको भी अपने वसीला से हमेशा की ज़िंदगी का वारस बनाता है। मेरे साथ होस्ट करें खुदा के खादिम पास्टर इमरान फजल। पास्टर इमरान, आपको वेलकम और खुश आमदीद। थैंक यू वेरी मच महविश। खुदावंद आपको बरकत दे और खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं आज के खूबसूरत दिन के लिए और ईद फसह के लिए, जो खुदावंद यीशु मसीह ने जिस तरह अपने शागिर्दों के साथ बैठकर खाना खाया और खुदा की शुक्रगुजारी की। और आज नाज़रीन हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि मेरे चीज़ों खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जान को मेरे और आपके लिए दे दिया था कि जिस तरह कलाम के अंदर लिखा है, जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। तो मेरे चीज़ों ये बाप की मोहब्बत देखें जो उसने बेटे के साथ की, जिसने मेरे और आपके गुनाहों की कीमत को, अपने खून को सलीब पर अपने आप को दे दिया, ताकि मेरे अज़ीज़ों हम मखलसी को हासिल करें, फ़तह को हासिल करें और खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम को इज़्ज़त और जलाल दें। और इसी तरह जितने भी इस वक्त ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम को देख रहे हैं, और यकीनन आज के प्रोग्राम के वसीला से खुदावंद आपको बरकत देगा, आपकी ज़िंदगियां तब्दील होंगी और आप खुदावंद यीशु मसीह के जलाल में बढ़ते जाएंगे, तरक्की करेंगे और खुदावंद का रूह कुद्दस आपकी मदद करेगा। तो इसी तरह जितने भी इस वक्त हमें देख रहे हैं, आप सबको भी आज का दिन, ईद फसह का दिन आपको बहुत बहुत मुबारक हो और खुदावंद का रूह कुद्दस आपकी मदद करे। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। पास्टर इमरान, उसने कहा ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए तोड़ा गया, मेरा खून जो तुम्हारे लिए बहाया गया। तो हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं, किसी और खून के वसीला से हमारी मखलसी ना थी, बल्कि एक ही द प्रेशियस ब्लड ऑफ जीसस इज इनफ फॉर द होल वर्ल्ड। यीशु का कीमती खून पूरे दुनिया के कफारा के लिए काफ़ी है। हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि यीशु के खून के वसीला से हम नजात पाते हैं, मखलसी पाते हैं, बीमारियों से शिफा पाते हैं। तो नाज़रीन, जैसे कि आप हर रोज़ ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम को देखते और बरकत पाते, कलाम को सुनते हैं, खादमीन की खूबसूरत गुफ्तगू सुनते हैं, तो आज भी मेरा ईमान है पास्टर इमरान हमारे साथ बड़े अच्छे गेस्ट मौजूद हैं। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के वसीला से बरकत पाएंगे। तो नाज़रीन, पहले गेस्ट जो हमारे साथ मौजूद है, खुदा उनका शुक्र अदा करते हैं। अरसा दराज से खुदा अपने बंदा को कसरत से इस्तेमाल कर रहा है, खुदा उनका शुक्र अदा करते हैं। खुदा के खादिम पास्टर अशरफ जे डीन हमारे साथ मौजूद हैं। पास्टर अशरफ जे डीन, आपको वेलकम और खुश आमदीद। शुक्रिया बेटी महविश। और आज हम ग्रेस फॉर ऑल में मौजूद हैं और इस सारे प्रोग्राम के लिए खुदा उनका शुक्र करते हैं। और मैं पास्टर इमरान साहब का भी और आपका भी और सारी टीम का शुक्रगुजार हूँ जो हमेशा हमें याद रखते हैं और हम मिलकर खुदा उनके काम को आगे लेकर चल रहे हैं। प्रेज द लॉर्ड, थैंक यू वेरी मच पादी साहब। इसी तरह हमारे साथ पास्टर यूसुफ गुलाम मौजूद है। पास्टर यूसुफ, आपको भी वेलकम और खुश आमदीद। प्रेज द लॉर्ड। इसी तरह नाज़रीन, आज हमारे साथ खुदा के खादिम पास्टर शौकत शारून भी मौजूद है, बड़ा खूबसूरत कलाम भी सुनाते हैं और आज भी आप बरकत पाएंगे। पास्टर शौकत शारून, आपको भी वेलकम और खुश आमदीद। थैंक यू सिस्टर महविश। प्रेज द लॉर्ड। प्रोग्राम में थैंक यू वेरी मच। वेलकम। इसी तरह नाज़रीन, पास्टर विल्सन एजाज हमारे साथ मौजूद हैं। पास्टर विल्सन, आपको भी वेलकम और खुश आमदीद।
بہت شکریہ سسٹر جی. ہم خداوند کا شکر گزاری کرتے ہیں اس خوبصورت وقت کے لیے اور اس ساری فیلوشپ کے لیے جس میں ہم سب مل کر خداوند کی شکر گزاری کر رہے ہیں. پریز دی لارڈ. تو آئے میرے عزیزو، سب آنکھیں بند ہو جائے، سب سے خداوند کی حضوری میں جھک جائیں. ہم دعا کے ساتھ آج کے پروگرام کا آغاز کریں گے. خدا کے خادم پاسٹر یوسف غلام سے درخواست کروں گی کہ دعا کے ساتھ آج کے اس پروگرام کا ہم آغاز کریں. قدوس رب العزت، رب الافواج، یہوہ یری، سب کچھ مہیا کرنے والے آسمانی باپ، دیکھ ہم تیرے بیٹے یسوع مسیح ناصری کے نام سے تیری شکر گزاری کرتے آج کے اس وقت، اس گھڑی، اس لمحہ کے لیے ہمارا دل تیری شکر گزاری سے بھرا ہوا ہے. سو دیکھ خدا، ہم تیری عظیم خادمہ کے لیے، میری بہن سسٹر مہوش کے لیے، پاسٹر عمران فضل صاحب کے لیے تیری شکر گزاری کرتے. میرے کو ہم دیکھ جن کی وساست سے، جن کے وسیلہ سے لاکھوں نہیں بلکہ کروڑوں لوگ اس چینل کے وسیلہ سے برکت پاتے ہیں. ہالیلویہ. ہم اس بات کے لیے خداوند تیری شکر گزاری کرتے ہیں، فضل ٹیلی ویژن کے لیے، تاکہ تو اس کی حدود کو یسوع مسیح ناصری کے نام سے کثرت کے ساتھ بڑھا، تاکہ بہت سی زندگیاں، بہت سی روحیں توبہ کریں اور تیری طرف رجوع لائیں، اور تیرا بیٹا ہمارا خداوند یسوع مسیح ناصری نام عزت اور جلال پائے. اسی طرح آج کے اس پروگرام کے لیے ہم تیری برکت چاہتے ہیں، تیرے خادمین کے لیے، تیرے مقدسین کے لیے، جن کے اندر ہم دیکھ تو نے اپنے پاک روح کی وساست سے اپنے پاک کلام کو کثرت کے ساتھ نازل فرمایا ہے. جب وہ تیرے کلام کی صداقتوں کو بیان کریں تو وہ اپنی لیاقت، اپنے زور، اپنے علم پر نہیں بلکہ تیرے پاک روح کی ہدایت کے مطابق بولیں. اور آج کے کلام کے وسیلہ سے، آج کی تیرے کلام کی باتوں کے وسیلہ سے جتنے بھی لوگ دیکھیں، سنیں، برکت پائیں، اور تیرا بیٹا ہمارا خداوند یسوع مسیح ناصری نام عزت اور جلال پائے. مسیح ہمارے خداوند یسوع کے نام سے آمین آمین. پریز دی لارڈ. تھینک یو ویری مچ بھائی صاحب. ناظرین، خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں خدا کی محبت کے لیے. آپ سب جانتے ہیں کہ جب خدا نے انسان کو بنایا تو خدا کے کلام کے اندر لکھا اس نے اپنی شبیہ پر پیدا کیا. باقی چیزیں جو خدا نے تخلیق کی اس نے کہا اور ہو گیا، لیکن جب اس نے انسان کو بنایا تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے اپنے ہاتھوں کا استعمال کیا، مٹی لی، اور پھر کیا ہے کہ انسان کے اندر دم پھونکا. This show us the great love of God for us. یہاں پر ہمیں خدا کی محبت نظر آتی ہے کہ جو خدا مجھ سے اور آپ سے اور کل کائنات سے کرتا. لیکن آپ سب جانتے ہیں کہ جب آدم اور حوا نے گناہ کیا، ہمارے اور باپ کے درمیان ایک بڑی جدائی کی دیوار آ گئی، اور اس دیوار کو توڑنے کے لیے اور گناہ کو دنیا سے مٹانے کے لیے، ختم کرنے کے لیے، this was the divine plan of God. یہ خدا کا الہی منصوبہ تھا جسے پورا کرنے کے لیے اس نے اپنے بیٹے کا انتخاب کیا. اور خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں اس کے بیٹے نے باپ کی مرضی کو پورا کیا، اور باپ کی مرضی کو پورا کرتے ہوئے وہ اس دنیا میں آیا، انسانی شکل کو اختیار کیا. جتنی بھی دیر یسوع مسیح اس دنیا میں رہے، کلام کے اندر لکھا ہے وہ بھلائی کرتے، اور ہم دیکھتے ہیں جو بیمار ان کے پاس آتے وہ انہیں شفا دیتے اور بڑے بڑے کام کرتے. اور اب جن ایام میں سے ہم گزر رہے ہیں، ویری سون ہی واز اباؤٹ ٹو کروسیفائڈ، جلد ہی وہ مصلوب ہونے کو تھا، وہ جانتا تھا. اور پاسٹر عمران ہم دیکھتے ہیں لیکن اس نے کہا کہ اس فسا کو جو ہے وہ منانا جو ہے وہ ضروری ہے. اور بڑا خوبصورت گیت بھی ہے، دکھ سہنے سے پہلے اس فسا کو، اس یاد کو ہم منائیں. تو میں چاہتی ہوں اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں، ہم اس گیت کو سنیں اور اس کے بعد ہم گفتگو بھی کریں گے آج کے اس خوبصورت دن کے حوالہ سے. پریز دی لارڈ. تو آئے میرے اس خوبصورت گیت کو سنیں، دکھ سہنے سے پہلے.
प्रेज द लॉर्ड। अभी मेरे जीजा आपने ये खूबसूरत गीत सुना, मेरा ईमान है आपने बरकत पाई। वो सब कुछ जानता था, वो जानता था कि जल्द मैं अपने आप को देने को हूँ, लेकिन उसने क्या कहा है, बाप मेरी नहीं बल्कि मेरी मर्जी पूरी हो। आज मैं कहना चाहती हूँ कि हम लास्ट सपर को, लॉर्ड सपर को, लास्ट सपर को, ईद फसा को सेलिब्रेट तो कर रहे हैं और यीशु के फॉलोवर भी हैं, लेकिन जो एग्ज़ाम्पल यीशु मसीह ने हमें दी, जो ज़िंदगी में रहने का तरीका यीशु मसीह ने हमें सिखाया, वो हलीम, उसके अंदर आज इनकी सारी मोहब्बत नज़र आती है। आज जो हम उसको सेलिब्रेट कर रहे हैं, एक लम्हा के लिए ज़रा अपनी ज़िंदगी में चेक कीजिए कि महज रस्मी तौर पर तो नहीं आप सेलिब्रेट कर रहे या रवायती तौर पर तो नहीं सेलिब्रेट कर रहे। अगर ऐसा है मेरे चीज़ों, तो आज आपको भी ज़रूरत है कि आप भी रिपेंट करें, यीशु के आगे झुक जाएं, उसे कहिए यीशु तो मुझे इस लायक बना के मैं तुझे पसंद आऊँ। अगर मैं तेरा फॉलोवर हूँ, अगर मैं तेरा मानने वाला हूँ, तो जो दर्स तूने मोहब्बत का, माफ़ी का, आज़ी इनकसारी का दिया, वो मैं चाहता हूँ कि मेरी ज़िंदगी में भी आ जाए। प्रेज द लॉर्ड। बड़ा अच्छा खूबसूरत आपने भी बयान किया। और अगर हम खुदाम के कलाम में से भी देखते हैं कि लूका की इंजील और उसके 22 बाब के अंदर हम पढ़ें, तो वहाँ पर लिखा है कि किस तरह खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को भी हुक्म दिया कि आप जाएं और जाकर उस फसा की तैयारी करें। जब वो वक़्त आता है फिर वो बैठते हैं, मिलकर उस फसा को खाते हैं। तो मेरे अज़ीज़ों, ये खुदावंद यीशु मसीह हर एक चीज़ को जो है वो जानता था, लेकिन मेरे अज़ीज़ों उसने अपनी जान को मेरे और आपके लिए दे दिया, ताकि मेरे अज़ीज़ों जिस तरह आप देखते हैं कि आज भी खुदावंद यीशु मसीह से मोजज़ात करने की कुदरत, ताकत, ज़ोर रखता है, जो 2000 साल पहले हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने जब अपनी खिदमत का आगाज़ किया, खुदा के कलाम में लिखा है कि किस तरह उसने अंधों की आँखों को खोला, बीमार शिफा पाते थे, बदरू गिरफ्त आज़ाद होते थे। तो मेरे अज़ीज़ों, कलाम के अंदर भी लिखा है कि खुदावंद यीशु मसीह कल, आज, बल्कि अब तक यकसा हैं। वो आज भी सेम कुदरत को और अपने जब कलाम को नाज़िल फरमाता है, तो मेरे अज़ीज़ों बीमार शिफा पाते हैं, अंधे देखते, लंगड़े चलते, बदरू गिरफ्त आज़ाद होते हैं, और आज भी मुर्दे भी ज़िंदा होते हैं। तो मेरे अज़ीज़ों, ये सारा कुछ कोई इंसान नहीं कर सकता। जो बाप ने बेटे को भेजा था, उसका एक प्लान था। तो मेरे अज़ीज़ों, उसी के मंसूबा के वसीला से आज हम देखते हैं कि पूरी दुनिया के अंदर किस तरह खुदा कसरत से अंजील के वसीला से जो है वो अपने काम को कर रहा है। लोग बरकत पा रहे हैं, निजात पा रहे हैं, और इसका हम सारा जलाल, सारी इज्जत खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम को देते हैं। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। तो पास्टर इमरान, इससे पहले कि हम मज़ीद आगे बढ़े, मैं चाहती हूँ कि आज हम खुदा के खादम पास्टर अशरफ जे डीन से पूछें। भाई साहब, आज हम देखते हैं बहुत से लोग यीशु के खून और गोश्त में तो शामिल होते हैं, वो पाक शाह को लेते हैं, लेकिन हकीकी तौर पर इसके मायने से ना वाकिफ़ है, और ये नहीं जानते कि ये बदन उनके लिए तोड़ा गया, खून उनके लिए बहाया गया, और उसके लेने के वसीला से उनकी ज़िंदगी में क्या तब्दीली आती है। तो मैं चाहती हूँ कि आप ऐसे नाजरीन की कुछ वजाहत करें, ताकि आज वो ईद फसा के मौका पर महज रवायती तौर पर खून और गोश्त में शरीक ना हो, बल्कि हकीकी तौर पर अपनी ज़िंदगी में उसके बदन और उसके खून को लें। आमीन। खुदाम यीशु मसीह के बाबरकत और ख़ूबसूरत नाम में इस वक्त जो फजल टेलीविज़न देख रहे हैं, पास्टर अशरफ जेडीन का बहुत बहुत सलाम। और आज ये गुफ्तगू का सिलसिला बहुत ज़बरदस्त है कि हम यीशु मसीह के खून और गोश्त को समझ रहे हैं। तो दर हकीकत जब बनी इसराइल ने मुल्क मिस्र को छोड़ा और आखिरी उन्होंने खाना खाया और बर्रे ज़बा किए अकॉर्डिंग टू खुदा के उस तौर तरीके से जो मूसा को उन्होंने बताया था, और फिर उस बर्रे का खून जो था वो अपनी चौखटों पर लगाया, और रात को मौत की वबा जब वहाँ से गुजरी जो पेलोठों को हलाक करती थी, और ये मिस्र को छोड़ते वक्त उन्होंने जो आखिरी खाना खाया था उसी का नाम फसा है जी। और फसा का मतलब होता है छोड़ना। जब उन्होंने गुनाह और गुलामी के घर को छोड़ा जो मिस्र था, तो फिर ये खाना खाया। और इशा, पाक इशा जिसे हम कहते हैं, इशाए रबानी भी कहते हैं, तो इशा का मतलब होता है सूरज गुरूब होने पर जो अंधेरा शुरू हो जाता है, उस वक्त जो खाना खाया जाता है। तो ये चूँकि शाम का खाना था रात के अंधेरे में, तो इसको इशा का नाम भी दिया गया। और खुदा यीशु मसीह ने इस बात को आगे चलकर खुदा ने कहा बनी इसराइल के लिए कि ये मेरी यादगारी के लिए तुम इसे मनाना।
ہر سال نسان جو یہودی کیلنڈر کا پہلا مہینہ ہے اس کی 14ویں اور 15ویں تاریخ کو یہ فسح منائی جاتی تھی اور آج بھی منائی جاتی ہے. اور اس میں ہمارے لیے یہ ایک بڑا اہم حصہ ہے کہ جب خداوند یسوع مسیح جس رات وہ پکڑوایا گیا اور اس نے روٹی لی اور پھر شکر کر کے اپنے شاگردوں کو دی اور کہا یہ میرا بدن ہے جو تمہارے لیے دیا جاتا ہے. اور بہت سارے عہد باندھے گئے پرانے عہد نامہ میں, اور نوح کے ساتھ عہد باندھا گیا اور ابراہیم کے ساتھ عہد باندھا گیا, ایون آدم کے ساتھ بھی عہد باندھا گیا. یعنی خدا اور انسان کے بیچ میں امن کا معاہدہ ہوتا آیا, اور کیا شرائط تھی وہ بھی ہوتی آئیں. اب یہ ساری چیزیں فانی اور دنیاوی تھیں. اب خدا نے اس پلان کو کیا, جیسے شروع میں ہمیں اس بات کو معلوم کیا گیا ہے کہ خداوند یسوع مسیح کو بھیجا گیا تاکہ ابدی کفارہ دے پوری دنیا اور نسل انسانی کے لیے. پہلے بنی اسرائیل کے لیے تھا وہ سالانہ کفارہ جو دیا جاتا تھا گناہوں کے بدلے میں, اور اب خدا نے ہم سب کے لیے ایک اور بہتر انتظام کیا اس کفارہ کا, اور اپنے اکلوتے بیٹے یسوع مسیح کو بھیجا. اور پھر جب وقت پورا ہوا تو یسوع مسیح نے جو آخری فسح کھائی تھی زمینی زندگی کے اندر, تو اس میں جب اس نے شاگردوں کو یہ فسح دی اور ہم نے اس بات کو سنا, اور لوکا کی انجیل کے 22ویں باب کے اندر بھی اور متی کی انجیل کے اندر بھی اور یوحنا کی انجیل کے اندر بھی ہمیں یہ ساری چیزیں ملتی ہیں کہ اس نے آخری فسح جب لی تو اس نے روٹی لی اور شکر کر کے معمول کے مطابق دیتے ہوئے کہا کہ یہ میرا در حقیقت بدن ہے جو تمہارے لیے دیا جاتا ہے, قربان کیا جاتا ہے. اور پھر اس نے جو شیرہ تھا انگور کا وہ بھی لیا, اس پیالہ کو لیا اور کہا یہ تمہارے اور میرے بیچ میں ایک نیا عہد ہے جو گناہوں کی معافی کے لیے ہے, اور میرا خون بہایا جائے گا. یہ شیرہ نہیں ہے بلکہ میرا خون ہے. اور پھر یوحنا کی انجیل کے 6 باب کے اندر ہم اس بات کو دیکھتے ہیں. یسوع مسیح نے کہا جو کوئی میرا خون اور گوشت کھاتا اور پیتا ہے اس میں ہمیشہ کی زندگی ہے. یعنی ہم اس وقت کو یاد رکھتے ہیں کہ جب پوری دنیا کے لیے بین الاقوامی یسوع مسیح نے گناہوں کے عوض مصلوب ہو کر کفارہ دیا, خون کو بہایا, اپنے بدن کو دیا. اور یہ ہمارے لیے یسوع نے کہا جب تک ہم زمین پر زندہ ہیں خداوند کی یادگاری کے لیے کس طرح سے اس نے دکھ سہے, کس طرح سے اس نے مصلوبیت کو لیا, کس طرح سے اس نے ہمارے لیے قربان ہوا, اور پھر اپنے اختیار کو استعمال کرتے ہوئے تیسرے دن وہ جی اٹھے. Praise the Lord. تو یہ در حقیقت میں یسوع کے خون اور گوشت میں جب شامل ہوتے ہیں تو گویا ہم زندگی میں شامل ہوتے ہیں, اور یسوع نے کہا جو کوئی اس کو لے گا وہ ہمیشہ تک زندہ رہے گا. Praise the Lord. Praise تو the یہ وہ عہد ہے جو ہمارے لیے ہے, خدا نے ہمارے لیے مقرر کیا. ضروری ہے کہ ایک ایماندار, ایک بلیور جو خداوند کا بدن کلیسیا ہے وہ اس کو لے سکے, اور یسوع مسیح کی اس یادگاری کو, اس بڑے کفارہ کو جو ہسٹری میکنگ ہے ہمیں دیا گیا ہے, ہم اسی کے لیے یہ سب کچھ یادگاری کے لیے کرتے ہیں. Praise the Lord, praise the Lord. Thank you very much پادری صاحب, آپ نے بھی خوبصورت طور پر کلام میں سے بیان کیا. تو میرے عزیزو اگر آپ ہمیشہ کی زندگی کو پانا چاہتے ہیں تو گناہوں کا انکار کرتے ہوئے یسوع کو قبول کیجئے, اور جب آپ اس کے خون اور گوشت میں شامل ہوں گے تو آپ برکت پائیں گے, ہمیشہ کی زندگی کو حاصل کریں گے, قوت, طاقت اور زور پائیں گے تاکہ ابلیس پر, ابلیس کی قوتوں پر, طاقت پر غالب آئیں اور یسوع کے جلال میں بڑھتے چلے جائیں. اور جیسے وہ فتح مند ہے, جیسے اس نے موت اور قبر پر فتح پائی, He wants to give you the same life. وہ چاہتا ہے کہ آپ بھی ایسی ہی زندگی بسر کریں. اگر آج آپ بیمار ہیں تو میں آپ کو کہنا چاہتی ہوں یسوع کو لے لیجئے, اس کے خون کو لے لیجئے, تو آپ بیماریوں پر فتح پائیں گے. مشکلات میں ہیں, پریشانیوں میں ہیں, آج یسوع کو لے لیجئے, آپ فتح پائیں گے مشکلات پر, پریشانیوں پر, ابلیس پر, اور فتح مند زندگی بسر کریں گے. تو جی پاسٹر ولسن اعجاز, آج آپ خوبصورت عید فصح کے موقع پر ناظرین کو کیا کہنا چاہتے ہیں؟ پریز دی لارڈ. بہت شکریہ سسٹر جی, اور ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں آج کے اس خوبصورت وقت کے لیے جب پوری دنیا کے اندر کلیسیا جو ہے ایک خاص واقعہ کو جو ہے وہ یاد کر رہے ہیں, جب یسوع مسیح اس زمین کے اوپر تھے اور انہوں نے اپنے شاگردوں کے ساتھ
اس فصح کو جو ہے وہ سیلیبریٹ کیا، منایا، تاکہ اس بڑے مشن کو جس کے اوپر وہ جانے کو تھے اپنے آپ کو خداوند کے سامنے، باپ کے سامنے رکھا، تاکہ ان ساری درد کے اندر سے، تکلیف کے اندر سے جب وہ گزریں تو وہ خداوند کی اس یگانگت کے اندر قائم رہیں جو باپ کی اور اس کی آپس میں ہے۔ اور یسوع مسیح بڑی خوبصورت طریقے سے جو ہے وہ ہماری زندگیوں کے اندر اس بات کو جو ہے وہ ظاہر کرتے اور اپنے فضل کو جو ہے وہ ہماری زندگیوں کے اندر بتاتے ہیں کہ ہمیں ہمیشہ جو ہے وہ اس کے اندر جو ہے وہ قائم رہنا۔ اور پاسٹر اشرف جے ڈین صاحب نے بڑے خوبصورت طریقے سے ناظرین کو جو ہے وہ انفارمیشن دی، انہیں بتایا تاکہ وہ اس بات کو جان سکے کہ عشاء ربانی کیا ہے، عید فصح جو ہے وہ کیا ہے۔ اور اس کے لیے میں یہ بات کہنا چاہوں گا 3 باتوں کو کہ وی مسٹ نو ہم، اس کو جاننا بہت ضروری ہے۔ جب تک ہم اس کو جانتے نہیں ہیں، اگر ہم اس فصح کو لیں تو وہ ہمارے لیے جو ہے وہ زیادہ جو ہے وہ قصوروار ٹھہرائے گا۔ ہاں جی، فائدہ مند نہیں ہے۔ سو نوئنگ ہم، پہلے اس کو جاننا جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ جب ہم اس کو جانیں گے تو پھر ہی ہم اس کی یاد کے اندر جو ہے وہ شامل ہوں گے، اس کو ریممبر کریں گے کہ اس نے ہمارے لیے کیا کیا، اس نے ہمارے لیے کس طرح سے اپنے آپ کو پیش کیا۔ سو نوئنگ ہم، ریممبرنگ ہم، اینڈ دا تھرڈ تھنگ از وی ہیو ٹو ہمبل آور سیلف ود ہمبلنگ۔ جب ہم اپنے آپ کو حلیم اور فروتن بنائیں گے، جب ہم اسے جان جائیں گے، اس کی یادگاری کو منائیں گے، اور اس کی یادگاری جو ہے وہ ہمیں کیا کرے گی، وہ ہمیں ہمبل بنا دے گی، جس طرح سے وہ حلیم اور فروتن ہے۔ اور یہی مقصد ہے پاکشاہ کے اندر شامل ہونے کا کہ ہم خداوند کو جانیں، پہچانیں اور اس کی یادگاری کو اپنی زندگی کے اندر لیں، اور ہماری جو انسانیت ہے، ہماری جو پرسنالٹی ہے، وہ اس طور سے ہمبل ہو جائے کہ ہم خداوند کے قابل قبول جو ہے وہ ہو جائیں، اور خداوند کی نظر ہماری زندگیوں کے اوپر ہو۔ پریز دی لارڈ، تھینک یو ویری مچ پاسٹر ولسن آپ کی خوبصورت باتوں کے لیے۔ پاسٹر عمران بڑا خوبصورت پاسٹر ولسن نے بھی بتایا کہ فرسٹ ہمیں یسوع کو جاننا ہے۔ جب جان جائیں گے کہ وہ میرے لیے آیا، میرے لیے مر گیا، میرے لیے جی اٹھا، تو پھر ہی ہم اس کی یاد منائیں گے۔ جب اس کی یاد منائیں گے، جب اسے جانتے ہوں گے، تو وہ ہماری سوچوں کو، ہمارے اٹھنے بیٹھنے چلنے پھرنے کو تبدیل کرے گا۔ پھر میرے عزیزو، آپ یہ نہیں کہیں گے کوئی مینوں گل کر کے جائے کتھے، بلکہ آپ کے منہ سے نکلے گا، اے باپ ان کو معاف کر۔ آپ کے اندر خداوند معافی کو لے کر آئے گا، آپ کے اندر وہ حلیمی کو لے کر آئے گا، کیونکہ یسوع مسیح جب صلیب پر لٹکے ہوئے تھے، انہوں نے معافی کا درس دیا، محبت کا درس دیا۔ اور میرے عزیزو، اگر ہم اس کے فالوور ہیں، آج ہم اس کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں، تو وی مسٹ ہیو دیز تھنگز ان آور لائف۔ تو پھر ہمارے اندر بھی وہی تعلیمات ہونی چاہیے، وہ باتیں ہونی چاہیے جو یسوع مسیح ہمیں سکھاتے ہیں۔ تو ناظرین، خوبصورت گفتگو چل رہی ہے، لیکن وقت ہوا جاتا ہے، لیتے ہیں شارٹ بریک، ملتے ہیں بریک کے بعد۔ آپ دیکھ رہے ہیں گریس فار آل۔ ویلکم بیک ویورز، آفٹر دی شارٹ بریک آپ دیکھ رہے ہیں گریس فار آل، اور جتنے بھی ناظرین میں بریک کے بعد جوائن کیا، آپ کو بھی ویلکم اور خوش آمدید کہتے ہیں۔ خدا ہم کا شکر ادا کرتے ہیں آج کے اس خوبصورت دن کے لیے۔ آج ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں عید فصح کو۔ خدا ہم کا شکر ادا کرتے ہیں میرے عزیزو کہ یسوع مسیح نے میرے لیے اپنے بدن کو دیا، میرے لیے اپنے خون کو بہایا، اور نہ صرف میرے لیے بلکہ آپ کے لیے، نہ صرف آپ کے لیے بلکہ کل کائنات کے لیے اس نے اپنے آپ کو دے دیا، تاکہ ہمارا کفارہ ادا کر سکے، مخلصی مل سکے۔ ہمیں قیمت سے اس نے خریدا، اور یہ قیمت کوئی عام قیمت نہیں ہے، بلکہ یسوع کا قیمتی خون ہے۔ پریز دی لارڈ، پریز دی لارڈ۔ بڑا اچھا خوبصورت آج دن ہے، اور عید فصح کو ہم منا رہے ہیں، اور خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کی محبت کے لیے، کہ جو اس نے اپنے بدن کو، اپنے خون کو میرے لیے اور آپ سب کے لیے، اور اسی طرح پوری دنیا کے لیے اپنے خون کو دے دیا، تاکہ میرے عزیزو، جس کے وسیلہ سے آج ہم دیکھتے ہیں
کہ خداوند کے کلام کے وسیلہ سے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے زندگیاں تبدیل ہو رہی ہیں اور خداوند یسوع مسیح ناصری کے نام کو جلال مل رہا ہے۔ پریز دی لارڈ۔ اور پاسٹر عمران، آج ہم ضرور اس ٹاپک پر بھی جب سے پروگرام شروع ہوا گفتگو کر رہے ہیں کہ دس از ناٹ یہ آرڈنری بریڈ نہیں اور نہ ہی کوئی آرڈنری جو ہے یہ جوس ہے۔ جب ہم اسے لیتے ہیں تو دس از دا باڈی آف کرائسٹ اینڈ دا بلڈ آف جیسس فار اس۔ تو میں چاہتی ہوں کہ ہم جلدی سے کلام کی طرف بڑھیں اور خدا کے خادم پاسٹر شوکت شارون سے ہم بھی اور ناظرین بھی جانیں پائے۔ میں چاہتی ہوں کہ ضرور آج آپ یسوع کے خون اور بدن کے ہی حوالہ سے کلام شیئر کیجئے۔ بہت سے لوگ جو ہیں، کیونکہ کلام کے اندر لکھا ہے کہ جو نامناسب طور پر اس روٹی میں سے کھائے اور اس شیرے میں سے پیے تو وہ قصوروار ٹھہرے گا۔ تو بہت سے لوگ ہیں جو گناہ کی حالت میں ہوتے ہیں اور یسوع سے دور ہوتے ہیں، پھر بھی وہ اس خون اور گوشت میں شریک ہوتے ہیں۔ تو اس حوالہ سے میں چاہتی ہوں کہ آج کلام میں سے آپ بریف کریں، ضرور شریک ہوں خداوند کے خون میں، گوشت میں، لیکن نجات کو حاصل کر کے، توبہ کر کے۔ تھینک یو ویری مچ ویلکم سسٹر مہوش اینڈ پاسٹر عمران فضل۔ Thank you very much. تمام فضل ٹی وی دیکھنے والوں کو میری طرف سے سلام۔ چونکہ ہم اس ہولی تھرسڈے کو آج سیلیبریٹ کر رہے ہیں، جس کو ہم مونڈی تھرسڈے بھی بولتے ہیں، اور جس کا جو مطلب ہے وہ یہ ہے کہ جس میں کمینڈ دیا گیا تھا، حکم دیا گیا تھا۔ جیسے سسٹر مہوش ابھی کہہ رہی تھی کہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ اس اشیاء میں ناپاکی کی حالت میں یا گناہ کی حالت میں داخل ہو جاتے ہیں۔ چرچز میں پرہیپس بہت سی جو غلط ڈاکٹرنز ہیں وہ داخل ہو چکی ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آئیں خداوند کے کلام کے مطابق زندگی بسر کریں۔ بنیادی بات جو ہے، 2 سیکرامنٹس ہیں۔ پہلا یسوع مسیح نے جو دیا تھا وہ یہ تھا پانی کا جو بپتسمہ ہے، اینڈ سیکنڈلی جو تھا وہ عشاء ہے۔ اب کویسچن یہ پیدا ہوتا ہے، آپ اگر پہلے سیکرامنٹ کو یا پہلے حکم کو نہیں مانتے، آپ سیکنڈ حکم میں کیسے داخل ہو سکتے ہیں؟ اور پہلا حکم جو ہے وہ یہ ہے، آئیں اپنی زندگی خداوند کو دیں، پانی کا بپتسمہ لیں، اور اس کے بعد جو سیکنڈ سٹیپ ہوگا، دین یو کین انٹر ان دا ہولی کمیونین۔ سو یہ سمپل سا آنسر ہے۔ بائبل مقدس بھری پڑی ہے، آپ کے پاس سے ریسرچ بہت زیادہ ہے، بہت سے خادمین نے جو ببلیکل بائبل کے اکارڈنگ جو انہوں نے کلام کی باتیں لکھی ہیں، آپ ان کو پڑھ سکتے ہیں اور ان سے فیضیاب ہو سکتے ہیں اور سیکھ سکتے ہیں۔ سو اپنی زندگی پر غور کریں کہ آپ اپنی زندگی کیسے بسر کر رہے ہیں۔ 2 چیزیں ہیں جو اس خاص دن میں رونما ہوئی تھی، میں ان پر چاہوں گا، 2 چیزوں پر چاہوں گا کہ آج ہم غور کریں گے۔ نمبر 1، یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کے پاؤں دھوئے تھے، اس لیے تو ہم اس کو مونڈی تھرسڈے بولتے ہیں۔ اس نے کہا، میں تمہارا استاد اور میں تمہارا خداوند بھی ہوں۔ ہاں، تم کہتے بھی اور میں ہوں بھی، لیکن تمہارے استاد اور تمہارے خداوند نے تمہارے پاؤں دھوئے ہیں، تم بھی اسی طور سے ایک دوسرے کے پاؤں دھویا کرنا۔ اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ سب شاگرد مل کر عشاء میں شامل بھی ہوئے تھے۔ سو اس سے پہلے کہ ہم عشاء کی طرف جائیں، میں چند ایک باتیں پاؤں دھونے کے تعلق سے بتانا چاہتا ہوں۔ یہودی دستور کے موافق جب ان کے گیسٹ آتے تھے، داخل ہونے سے، گھر میں داخل ہونے سے پہلے وہ اپنے ایک ملازم کو، ایک نوکر کو، غلام کو دروازے کے پاس بٹھا دیتے تھے۔ اس کے پاس پانی ہوتا تھا اور جو مہمان آتے تھے ان کے پاؤں دھوئے جاتے تھے اور اس کے بعد مہمان اس گھر میں داخل ہوتے تھے۔ یہ ایک یہودی دستور ہے اور دستور تھا اس وقت میں۔ جب یسوع مسیح کا وقت ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح اپنے شاگردوں کے ساتھ آخری فسح کھا رہے ہیں، اور جب یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کے پاؤں دھوئے، اس واقعے سے ہم واقف ہیں، لیکن اس کا مطلب کیا تھا؟ آج ہمارے لیے سیکھنے کی کیا بات ہے؟ نمبر 1، وہ آقا ہے، وہ خداوند ہے، اس نے اپنے شاگردوں کے پاؤں دھوئے۔ دس شوز ہی واز اے ہمبل گائے، ہی واز اے ہمبل مین۔ وہ گرچہ وہ خدا تھا، لیکن زمین پر اس نے کامل انسان کے طور پر زندگی بسر کی۔ آئیں ہم اپنے آپ کو خداوند کی حضوری میں انڈھیلیں اور پیش کریں۔ سیکنڈلی جو میں بات بتانا چاہتا ہوں، اس کو پتا تھا یہودا اسکریوتی بھی یہاں پر بیٹھا ہوا ہے جو مجھے پکڑوانے والا ہے، اس کے بھی یسوع مسیح نے پاؤں دھوئے تھے۔ آج سوال یہ پیدا ہوتا ہے، آج ہمارے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے کسی کو معاف کرنا۔ آج ہمارے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے
ऐसे शख्स के साथ चलना जो हमारे खिलाफ होता है। जीसस न्यू, वो जानता था कि ये शागिर्द मुझे पकड़वाने वाला है, ये मुझे धोखा देने वाला है, बावजूद इसके उसने उसके पांव धोए। अब कलाम हमें क्या सिखाता है? अगर हम दानियल की किताब पढ़ें, उसके 12वें बाब की 10वीं आयत में लिखा है, जो शरीर हैं वो शरारत करते रहेंगे, क्योंकि उनका काम ही यही है, शरारत करना। लेकिन जो दानिश्वर है वो समझते हैं, शरीर समझते नहीं हैं, क्योंकि उनका काम शरारत करना है। मेरे अजीज़ों, आपका जो काम है, खुदा ने फ़ज़ल जो आपकी ज़िंदगी में रखा है, जैसे प्रोग्राम का नाम ही ग्रेस फॉर ऑल इस कदर खूबसूरत नाम है, आप सब के लिए फ़ज़ल है। तो आप सब के लिए जो फ़ज़ल है वो ये है, लेट्स लव वन अनदर। सिर्फ उनसे प्यार न करें जो आपसे प्यार करते हैं। इस होली थर्सडे के रोज़ सीख जाएं, यीशु मसीह ने यहूदा इस्करियोती के भी पांव धोए थे। जो तीसरी बात मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूं वो ये है, ये वो यानी अगर हम मत्ती, मरकस और लूका की इन अनाजील पढ़ें तो वहाँ पर उस डिटेल के साथ इस दिन का हमें वाक़या नज़र नहीं आता। यूहन्ना इसको बड़ी डिटेल के साथ बयान करता है। शागिर्द परेशान है, यीशु मसीह ने कहा कि जहाँ मैं जाता हूँ तुम वहाँ पर नहीं जा सकते। शागिर्द परेशान हैं, अब यीशु मसीह उनको हौसला दे रहे हैं, तुम्हारा दिल न घबराए, तुम खुदा पर ईमान रखते हो, मुझ पर भी ईमान रखो। मेरे बाप के घर में बहुत से मकान हैं, मैं जाता हूँ ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूँ। तुम्हारा दिल न घबराए, डोंट बी अफ्रेड, घबराओ नहीं, परेशान ना हो। और फिर खूबसूरत जो बात यीशु मसीह ने फरमाई वो ये थी, राह, हक और ज़िंदगी मैं हूँ। व्हाट एन एश्योरेंस! क्राइस्ट इस मौका पर जो शागिर्द परेशान है, जो मुश्किल हालत में हैं, डेस्परेट कंडीशन में हैं, सिचुएशन में हैं, इस सिचुएशन में उनको ये पैगाम दे रहा है, तुम्हारा दिल न घबराए, परेशान ना हो। आज आपके लिए ये पैगाम है, आएँ सारे खौफ से बाहर निकलें, आएँ उस परेशानी की ज़िंदगी से बाहर निकलें, आएँ उस डेस्परेट कंडीशन से बाहर निकलें। ये जो होली थर्सडे हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, जो फसा को सेलिब्रेट कर रहे हैं, आएँ ये आज़ादी का दिन है, आएँ ये छुटकारे का टाइम है। फसा क्या था? जैसे हमने खुदा के खादम से पहले सेशन में भी सीखा था कि फसा यहूदी मनाया करते थे जब वो मुल्क मिस्र की ग़ुलामी से आज़ाद हुए थे। उस वक्त से आज तक वो इस फसा को सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो आज ईमानदारों, यीशु मसीह की सूरत में तुम्हारे लिए छुटकारे का दिन है, तुम्हारे लिए रिहाई, तसल्ली और इत्मीनान का दिन है। सेकंड जो इसमें काम हुआ था, नंबर 1 जो था, वो शागिर्दों के पांव धोए गए थे। ये एक ह्यूमिलिटी को पेश करता है, उसने अपने आप को खादमाना तौर पर पेश कर दिया। सेकेंडली, वो अशा में, शीरे में और रोटी में जो उसका खून और उसका बदन था उसमें शामिल हुए थे। बहुत से लोग पास्टर इमरान, बहुत से लोगों का ये ख्याल है, डिफरेंट डॉक्ट्रिन्स है, वो ये कहते हैं कि ये हकीकतन खून और ये बदन बन जाता है। तो चूँकि बहुत से लोगों के डिफरेंट डॉक्ट्रिन्स हैं, तो मैं ये बताना चाहता हूँ ये सिंबॉलिक है और हम इसको सिंबॉलिकली लेते हैं। प्लीज़, हमने बहुत सी चीज़ों में जैसे हम जैसा दिल करता हम बच्चों को भी दे रहे हैं और हम जो भी चर्च में आता हम उनको दे रहे हैं। मैं अपना एक वाक़या शेयर करना चाहता हूँ। चर्च में सिस्टर महविश जी ब्रदर जी, हम आशा दे रहे थे, तो नॉर्मली हमारे जो चर्च के लीडर्स हैं वो सबको देते हैं और अब फिर हम इकट्ठे आशा में शामिल होते हैं। मैं एक शख्स को ज़ाती तौर पर जानता था, तो चूँकि लीडर्स देते हैं, तो चूँकि ये उनको नहीं जानते, तो मैंने खुद आगे आशा ली और मैं जब उसके पास गया तो उसने मुझसे आशा लेना चाही। मैंने कहा नहीं, आप आशा नहीं लोगे। उसने कहा क्यों, मैं आशा क्यों नहीं ले सकता? मैंने कहा कि आप जानते हो कि आपकी क्या कंडीशन है और क्या सिचुएशन है जो आपकी ज़िंदगी में, आपके ख़ानदान में है। यू नो बेटर, और मैं भी जानता हूँ, मेरे लीडर्स, मेरा चर्च नहीं जानता, लेकिन मैं तो जानता हूँ। उसने कहा देखिए जी, इसमें क्या बुराई है? फ़लाँ चर्च में मैं जाता हूँ, वो मुझे आशा देते हैं, उनको ही पता है कि मेरी 2 शादियाँ हैं, वो भी मुझे आशा देते हैं।
और फलां चर्च में मैं जाता रहा हूँ, उसमें मुझे मैंने कहा सॉरी, इस चर्च में आपको आशा नहीं मिलेगी, क्योंकि आप गुनाह की हालत में ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। जी आपने अपनी ज़िंदगी यीशु को नहीं दी और आपने एक बड़ा घिनौना गुनाह किया है कि आपने 2 शादियां कर रखी हैं, सो मैं नहीं दूंगा। उसने कहा जी मेरे साथ 3 फैमिलीज़ आई हुई हैं, को 12-15 के करीब लोग थे, हम तो आपके चर्च के मेंबर बनना चाहते हैं, तो अगर आज आप आशा नहीं देंगे, आप तो मेरी इंसल्ट कर रहे हैं, तो फिर हम सारे चले जाएंगे। मैंने कहा कोई बात नहीं, आप चले जाएं, लेकिन मैं आपको आशा नहीं दूंगा। आएँ अपनी डॉक्ट्रिन को कलाम मुक़द्दस के मुताबिक, कलाम में लिखा उसके मुताबिक ज़िंदगी बसर करें। Amen. Praise जैसे the Lord. पाकीज़गी की हालत में ये सब कुछ होता है, आएँ अपनी ज़िंदगी में पाकीज़गी को लेकर आएँ। कलाम ये फरमाता है पाक बनो जैसा Yes. तुम्हारा बुलाने वाला पाक है। Praise the Lord. हम लोगों के पीछे ना भागें, आएँ खुदावंद के पीछे भागें, Amen. लोगों से प्यार करें। हमने लोगों की केयर भी करनी है, खोए मुँह को ढूंढना भी है, बट प्लीज़ इस तरह के वाक़यात अगर आपके चर्च में पेश आते हैं, नो प्रॉब्लम, घबराए नहीं, खुदावंद आपके साथ है। जिस खुदा ने आपको कलीसिया दी है, जिस खुदा ने आपको रोया दी है, वो खुदा आपके साथ खड़ा है। सो इस थर्सडे के ताल्लुक से मैं आखिर में यही कहना चाहता हूँ, पाकीज़गी की हालत में दाखिल हों, सर्वेंटहुड एटीट्यूड अपनी ज़िंदगी में लेकर आएँ, खिदमत किया करें, अपने आप को हम्बल डाउन करें। हम खुदावंद के बगैर कुछ नहीं हैं, हमारी कोई लियाकत नहीं है, हम किस बात पर फ़ख्र कर रहे हैं? हमारे पास ये है, हमारे पास फ़लाँ डिग्री है, हमारे पास फ़लाँ चीज़ है, हमारे पास गाड़ियाँ हैं, हमारे पास घर हैं, कोई फ़ख्र नहीं है। अगर फ़ख्र करना ही है, उसकी सलीब पर Praise the करें, Lord, जिससे हमें praise the निजात, Lord. जिससे हमें कफ़ारा, जिससे हमें मख़लसी मिलती है। सो खुदावंद इस कलाम के वसीला से आप सबको बरकत दे। Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you very much भाई साहब, बड़ा खूबसूरती से आपने खुदा के कलाम में से बयान किया, और यकीनन जिस तरह मेरे अज़ीज़ों आज के कलाम के वसीला से खुदा ने हमें बरकत दी है, आपने भी बरकत पाई। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि खूबसूरत खुदा के खादम ने बताया कि खुदावंद यीशु मसीह ने आज के दिन फसह के दिन अपने शागिर्दों के पाँव को भी धोया। मेरे अज़ीज़ों, उसने अपने आप को हलीम बना दिया। ये मैसेज उसने आपके और मेरे लिए छोड़ा है। हमें सीखने की ज़रूरत है और अपने आप को हलीम बनाने की ज़रूरत है, क्योंकि मेरे अज़ीज़ों कलाम जो है वो किसी का भी तरफदार नहीं है। अगर आज आपकी ज़िंदगी गुनाह के अंदर है तो मेरे अज़ीज़ों अभी खुदा के सामने झुक जाइए, इकरार कीजिए, तौबा कीजिए और कहिए कि खुदावंद आज के दिन मैं अपने आप को तुझे देता हूँ, और फिर ही आप जो है वो आज के इस फसा के अंदर, पाक की शाह के अंदर शरीक हो सकते हैं। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। पास्टर मान, बड़ा खूबसूरत पास्टर शौकत शाहरुख ने कलाम में से प्रीच किया। आज हम देखते हैं बहुत से जगह जो है वो शुगर कोटेड सरमन जो है वो दिया जाता है। जैसे भाई साहब ने बयान किया, उस भाई ने कहा कि मेरे साथ 15 लोग हैं, तो अक्सर औकात खादिमीन भी घबरा जाते हैं कि शायद अगर हम ऐसा करेंगे तो ये ना और लोग चले जाए। और आज हम देखते हैं बहुत से ऐसे लोग हैं जो शराब बेच रहे होते हैं, गुनाह के अंदर होते हैं, लेकिन चर्च के अंदर, ये नहीं मैं कहती कि ऐसा शख्स चर्च में अलाउ ही नहीं है, अलाउ ज़रूर है। कलाम के अंदर लिखा है कि वो गुनाह से नफरत करता है, गुनाहगार से नहीं, लेकिन हमने उनको यीशु के पास लेकर आना है। हमने उन्हें बताना है कि जहाँ पर आपको ज़रूरत है अपने आप को तब्दील होने की, करने की, ज़रूर फर्स्ट रिपेंट, तौबा करें और हमेशा की ज़िंदगी को हासिल करें। प्रेज द लॉर्ड। तो नाज़रीन, मेरा ईमान है आज के खूबसूरत कलाम के वसीला से आपने बरकत पाई है, और आज के कलाम को महज सुनकर ये नहीं कहना कि बड़ा अच्छा कलाम है, बल्कि अच्छा तभी होगा जब आप उस पर अमल करेंगे, तो फिर ही ये कलाम बाबरकत होगा। तो जी पास्टर यूसुफ गुलाम, आज के खूबसूरत कलाम के हवाला से आप क्या कहना चाहते हैं? बहुत अच्छा कलाम बाजी पास साहब ने बताया, लेकिन कलाम फरमाता है कि सब ने गुनाह किया और सब खुदा के जलाल से महरूम हो गए। जो जान तौबा कर लेती है, खुदावंद उसे माफ़ कर देता है। प्रेज द लॉर्ड। सबसे पहली बात यह है कि शहर वादी में दाखिल होने के लिए, शामिल होने के लिए, सबसे पहले यकीनन हमें बपतिस्मा लेने चाहिए, लेकिन बपतिस्मे से पहले हमें अपने अपने गुनाहों का इकरार करना है, तौबा करनी है, और फिर जब हम अपने गुनाहों से तौबा करेंगे तो फिर ही हम बपतिस्मा लेंगे। जब बपतिस्मा लेंगे तो फिर हम खुदावंद में
شامل ہو جاتے ہیں. Amen. جب خداوند میں شامل ہو جاتے ہیں تو پھر ہم اس کے بیٹے اور بیٹیاں بن جاتے ہیں, اور جب بیٹے اور بیٹیاں بن جاتے ہیں تو پھر ہم اس شاعر بانی میں شامل ہو جاتے ہیں. تو یقیناً اگرچہ بہت اچھی بات, جب تک ہم اس میں شامل نہیں ہوتے ہم مسیح کی موت کا اظہار نہیں کر سکتے. اگرچہ ہم جب یہ شعر بانی لیں گے تو پھر ہی ہم اس کی موت کا اظہار کریں گے. اور بہت سے ایسے لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ جو نہیں مانتے, جو شعر بانی لیتے بھی نہیں ہیں. جی بالکل. جو میں بہت سے لوگوں کو جانتا ہوں کہ جو شعر بانی لیتے ہی نہیں ہیں. کیوں نہیں لیتے؟ کچھ لوگ اپنے اپنے ہر ایک کا تھاٹ ہے, اپنی اپنی ہر ایک کی بات ہے, اپنا اپنا ہر ایک کی پتہ نہیں کیا وجوہات ہوتی ہے جو نہیں لیتے. ان میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو یہ جانتے ہوں کہ شاید میں گناہ گار ہوں, لیکن میں انہیں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگرچہ آپ گناہ گار ہیں تو اپنے گناہوں سے توبہ کریں, آمین. بپتسمہ لیں, تاکہ آپ خداوند کے اس آخری فسح میں شامل ہو سکیں. پریز دی لارڈ, پریز دی لارڈ. یقیناً بھائی یوسف آپ نے بھی بہت خوب بیان کیا. میرا عزیزو, اگر آپ کی زندگی میں گناہ ہے تو یسوع مسیح آیا ہی اسی لیے, لکھا ہے ابن آدم کھوئے ہوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا. نجات, سیلیویشن کا فری گفٹ آپ کے لیے ہے. وہ آج بھی آپ کے دل کے دروازہ پر کھڑا ہوا کھٹکھٹا رہا ہے. اپنے دل کو کھولیے اور اسے کہیے آج تو میری زندگی میں آ. آپ کے گناہ کرمزی بھی کیوں نہ ہوں گے, وہ کہتا ہے میں انہیں برف کی طرح دھو کر پاک اور صاف کروں گا. تو میرے عزیزو, ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہمیشہ کی زندگی کو حاصل کریں. ہم چاہتے ہیں کہ آپ توبہ کریں اور یسوع مسیح کے بیٹے اور بیٹیاں بن جائیں, اور یسوع مسیح کے بیٹے اور بیٹیاں بن کر اس کے خون اور گوشت میں شریک ہوں. جیسے خدا کے خادم نے کہا, دس از اے سمبل, یہ ایک سمبل ہے, سمبولکلی ہم اس کو کرتے ہیں. اور وی بلیو ان دا بلڈ آف جیزس, وی بلیو کہ یسوع کا بدن میرے اور آپ کے لیے توڑا گیا, اور تبھی آپ اس بات پر ایمان رکھتے ہیں جب آپ اس کی نجات کے تجربے کو حاصل کرتے ہیں. تو پاسٹر عمران, بڑی خوبصورت گفتگو تمام خادمین نے کی, جیسے ہم نے برکت پائی, ناظرین نے بھی برکت پائی. تو آج جیسے کہ لاسٹ سپر, لارڈ سپر, عید فصح, ہولی تھرسڈے, بہت سے ناموں سے آج کے دن کو جانا جاتا ہے, ہم سیلیبریٹ کریں. تو میں چاہتی ہوں کہ ہم بھی آج خداوند کے گوشت اور خون میں شریک ہو. ناظرین, آپ بھی آج جب کہ ہولی تھرسڈے ہے تو ضرور گناہوں کا اقرار کیجئے, اور جیسے اس نے کہا میری یادگاری کے واسطے یہی کیا کرو, تو آپ بھی اس کی یادگاری میں ان ریممبرنس آپ بھی اس کے خون اور گوشت میں شریک ہو. تو پاسٹر اشرف جے ڈین صاحب سے درخواست کروں گی کہ وہ پاک شاہ کی اس عبادت میں ہمیں لیڈ کریں. امین امین. پریز لارڈ, ہاللیلویہ. ہاللیلویہ. سو آئیے, اس سے پہلے کہ ہم اس میں شریک ہوں, ہم وہ حوالہ ضرور تلاوت کریں گے جو ہماری پاکیزگی کو قائم رکھ سکتا ہے, ہمیں یاد دلاتا ہے. اور میں اس وقت آپ کے سامنے خداوند کے کلام مقدس کے نئے عہد نامہ سے پہلا کرنتھیوں کے نام پالوس رسول کا خط, اس کا 11واں باب اور اس کی 23ویں سے 29ویں آیت تک میں جلدی تلاوت کروں گا. بڑا اچھا لگتا ہے ایسے موقعوں پر اس حوالہ کی تلاوت کی جائے. سو پہلا کرنتھیوں 11واں باب, اس کی 23ویں آیت سے 29ویں آیت تک, کیونکہ یہ بات مجھے خداوند سے پہنچی اور میں نے تم کو بھی پہنچا دی کہ خداوند یسوع نے جس رات وہ پکڑوایا گیا, روٹی لی اور شکر کر کے توڑی اور کہا, یہ میرا بدن ہے جو تمہارے لیے ہے, میری یادگاری کے واسطے یہی کیا کرو. اسی طرح اس نے کھانے کے بعد پیالہ بھی لیا اور کہا, یہ پیالہ میرے خون میں نیا عہد ہے, جب کبھی پیو میری یادگاری کے لیے یہی کیا کرو. کیونکہ جب کبھی تم یہ روٹی کھاتے اور اس پیالے میں سے پیتے ہو تو خداوند کی موت کا اظہار کرتے ہو جب تک وہ نہ آئے. اس واسطے جو کوئی نامناسب طور پر خداوند کی روٹی کھائے یا اس کے پیالے میں سے پیے, وہ خداوند کے بدن اور خون کے بارے میں قصوروار ہوگا. پس آدمی اپنے آپ کو آزما لے اور اسی طرح اس روٹی میں سے کھائے اور اس پیالے میں سے پیے,
क्योंकि जो खाते पीते वक्त खुदावंद के बदन को ना पहचाने वो इस खाने पीने से सज़ा पाएगा। खुदावंद का शुक्र कलाम की तलावत के लिए आमीन। हम दुआ मांगेंगे। कद्दूस कद्दूस मेहरबान हमारे खुदावंद यीशु नासरी, हम तेरी उस बड़ी कुर्बानी और कफ़ारा और मसलूबियत के लिए शुक्रगुजार हैं। तूने हमारे लिए अपनी जान को कुर्बान किया। ये गुनाह, ये कसूर हमारे थे और तूने अपने ऊपर लिए और हमें आज़ाद किया, अबदी नजात अता की। शुक्रगुजार हैं। और जो लोग मसीह यीशु में शामिल हो चुके हैं उनके लिए फ़र्ज़ है कि वो खुदावंद इस पाक की शाम में शरीक हो सकें। दर हकीकत तो ये तेरा लहू और तेरा बदन है जो रोटी और शीरा की सूरत में हम लेंगे, और ये हमें याद दिलाता है कि मेरे लिए यीशु ने ये सब कुछ किया, इसलिए मुझे अपने गुनाह से तौबा करके पाक ज़िंदगी में शामिल होना है और कायम रहना है। खुदाम तेरा शुक्र हो इस रोटी और शीरा के लिए, इस पर तेरी बरकत हो, यीशु मसीह के नाम से आमीन आमीन। हम खुदाम का शुक्र करते हैं और हम इस रोटी को लेंगे क्योंकि ये खुदाम का बदन है जो हमारे लिए सलीब पर कुर्बान हुआ। हालेलुया। ये आगे देते जाएं, हम इसको बाद में इकट्ठा लेंगे। हालेलुया। खुदाम तेरा शुक्र हो। उसके बाद उसने प्याला भी लिया और कहा, ये दर हकीकत यीशु मसीह का खून है जो हमारे गुनाहों के बदले सलीब पर कुर्बान होगा, बहाया जाएगा और हुआ। सो ये खुदावंद का खून है जो सलीब पर हमारे लिए बहाया गया। हालेलुया। खुदावंद तेरा शुक्र हो। सो हम इसको लेंगे खुदावंद का शुक्र करते हुए। आइए हम इसको लें। खुदावंद तेरा शुक्र हो। आइए चंद एक मिनट अपने आप को दुआ में रखें, इसको अपने अंदर फील करें। ये मेरे लिए सारी सज़ा कुर्बानी थी जो यीशु ने अपने ऊपर लेकर मुझे आज़ाद किया। अबदी कफ़ारा उसने हमारे गुनाहों के लिए दिया। खुदाम तेरा शुक्र हो। जो कोई इस रोटी को लेता है, जो कोई इस खून को पीता है, उसमें हमेशा की ज़िंदगी है और वो कभी ना मरेगा। हालेलुया। यीशु मसीह उसे जिंदा रखेगा। खुदा तेरा शुक्र हो। हमारे लिए ज़रूरी है कि हम इसको लेवें और मसीह में जिंदा रहें। ये हमें पाक करता है। खुदाम तेरा शुक्र हो। खुदाम तेरा शुक्र हो। यीशु राजा तेरा शुक्रिया अदा करते हैं इस शाम के लिए। यीशु मसीह तूने आखिरी फसा को लिया, हमारे लिए एक बड़ी यादगारी को रखा। इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान की सारी कलीसियाओं में खुदावंद इस यादगारी को याद किया जा रहा है और खुदावंद लोग इसमें शरीक हो रहे हैं पाकीज़गी के अमल के साथ। यीशु तेरे उस कफ़ारा को याद करके और शुक्रगुजारी के साथ तूने हमें हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल किया है। बड़ी बरकत देना, बड़ी बरकत देना। तेरा शुक्र हो इन लम्हात के लिए, यीशु मसीह के नाम से आमीन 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 आमीन। इसी तरह हम अपनी आंखों को बंद रखेंगे और इसी मसा के अंदर हम सब के लिए दुआ करेंगे जितने भी इस वक्त हमें देख रहे हैं।
खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूल कुदस, खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम में तेरी शुक्रगुजारी करते हैं आज के खुदावंद खूबसूरत दिन के लिए, खुदावंद लास्ट सफर के लिए, खुदावंद यीशु के नाम से आज खुदावंद तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। और खुदावंद तेरे खादम मिलकर खुदावंद इन प्यारों के लिए, अपने अजीजों के लिए, भाई बहनों के लिए जो खुदावंद आज खुदावंद लास्ट सफर के अंदर खुदावंद आखिरी खुदावंद फसा के अंदर शायर वानी की इबादत के अंदर शरीक हुए बाप यीशु के नाम में आज तू एक एक को छूना और बड़ी बरकत देना। और खुदावंद दुआ करते हैं जो खुदावंद बीमारी की हालत के अंदर हैं, परेशानी के अंदर हैं या किसी भी तरह की मुश्किल के अंदर हैं, आज हर तरह की सारी प्रॉब्लम्स, मुश्किलात, बीमारियां तेरे बेटे यीशु के नाम से खुदावंद जाती रहें। जो खुदावंद तूने मेरे लिए, इन प्यारों के लिए अपने खुदावंद खून को, अपने बदन को सलीब पर दे दिया, तो बाप यीशु के नाम से खुदावंद देख तूने सारी बीमारियों की कीमत को अदा कर दिया है। आज तेरी मिन्नत करते हैं कि खुदावंद तू एक एक को छू और बड़ी बरकत दे, ताकि यीशु के नाम में तेरा पाक रूह जलाली काम करे और यीशु के नाम में खुदावंद तेरे बेटे बेटियां तुझ में तेरे जलाल में बढ़ते जाएं और जान जाएं कि तू ही जिंदा खुदा है। और खुदावंद यीशु के नाम में तौबा करें, गुनाहों से इकरार करें और खुदावंद तेरी तरफ मुड़े और तेरे बेटे यीशु मसीह नासरी के नाम को इज्जत और जलाल दें। आज की खुदावंद की सारी इबादत का, खुदावंद शायर बानी का, ईद फसा का हम खुदावंद जलाल, इज्जत, ऑनर तेरे बेटे यीशु मसीह नासरी के नाम को देते हैं, मसीह के नाम में। आमीन आमीन आमीन। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। यकीनन मेरा अजीज़ों, जिस तरह इस वक्त खुदा का पाक रूह स्टूडियो के अंदर जुम्बश कर रहा है, खुदा का पाक रूह आपके घरों में भी जुम्बश कर रहा है। आए खुदा के पाक रूह को अपनी ज़िंदगी में वेलकम कीजिए और पाक रूह के वसीला से बढ़ते चले जाएं, बरकत को हासिल करें। मेरा ईमान है आज के प्रोग्राम के वसीला से आपने बरकत पाई। खुदावंद आपको और ज़्यादा बढ़ाए और ज़्यादा कसरत की बरकत दे, ताकि आप भी फ़तहमंद ज़िंदगी को बसर करें और जानें कि यीशु मसीह आपके लिए आया, आपके लिए मर गया और आपके लिए मुर्दों में से जी उठा। प्रेज द लॉर्ड। थैंक यू वेरी मच पास्टर शौकत, खूबसूरत कलाम के लिए। खुदावंद आपको बरकत दे। पास्टर विल्सन, खुदावंद आपको भी बरकत दे। पास्टर अशरफ जेडीन, थैंक यू वेरी मच, गॉड ब्लेस यू। पास्टर यूसुफ, खुदावंद आपको बरकत दे। एंड पास्टर इमरान, गॉड ब्लेस यू। प्रेज द लॉर्ड। नाज़रीन, खुदावंद आपको भी बरकत दे, खुदावंद का चेहरा आपकी तरफ मतवज्जो और खुदा का पाक रूह आपको महफूज रखे। इसी के साथ नाज़रीन वक्त हुआ जाता है, लेते हैं आपसे इजाज़त। फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट प्रोग्राम में। अपना ख्याल रखिए, देखते रहिए ग्रेस फॉर ऑल पाकिस्तान जिंदाबाद।